इन्होंने तुम्हें लहू लहान किया, हमने चैलेंज नहीं कहा, यहाँ तक के तुम्हें पागल, मजनू, साहिर और काहिन कहा, लेकिन हमने तुमसे ऐलान और चैलेंज नहीं करवाया है। लेकिन अब ये हमारे कलाम के साथ खिलवाड़ कह रहे हैं, तो ऐ महबूब अब बर्दाश्त नहीं, अब इन कुफ्फाराने मक्का को चैलेंज कर दो कि तुम्हें अपने फसाहत और बलागत पर बहुत नाज है और तुम ये कहते हो कि खुदा का कलाम नहीं, तो फातू बिसूरती मिन मिस्ली, तो कुरान की तरह सिर्फ एक सूरत ला करके दिखला दो, फिर मान जाए। अल्लाह के रसूल ने जब ऐलान किया कि तुम तो फसीह बलीग हो, तुम तो पूरी दुनिया को अपने सामने गूंगा कहते हो, तुम्हें तो अपने इल्म पर और अपने जो है तालीम पर, अपने एजुकेशन पर बड़ा नाज है ना, तो अगर तुम ये कहते हो कि अल्लाह का किताब नहीं, अल्लाह की किताब नहीं है, तो तुम तो अरबी दां हो, अरबी तुम्हारी मादरी जुबान है, तुम अरबी खूब समझते, बोलते, लिखते सब कुछ हो, तो अब कुरान की तरह एक सूरत ला करके देखना। आजिज हो गए पूरे कुफाराने मक्का, एक जगह बैठते और सब कोशिश करते, ऐसा नहीं कि कोशिश नहीं की, बहुत कोशिश की कुरान की तरह सूरत बनाने की, बहुत कोशिश की। लेकिन एक बात याद रखिए, दुनिया में बंदगाने खुदा की बनाई हुई चीज की मिसाल लाई जा सकती है। बंदा जिसे कुछ बना दे तो उसकी मिसाल लाई जा सकती है, लेकिन कुदरत की बनाई हुई चीज की मिसाल नहीं लाई जा सकती, नहीं लाई जा सकती। हवाई जहाज असबाब अल्लाह ने दिए, तैयार बंदों ने किया, है ना। ट्रेन, मोटर्स, गाड़ी, ये सारी चीजें असबाब अल्लाह ने अता फरमाया, बनाया बंदों ने। शीश महल, ताजमहल, असबाब अल्लाह ने दिए, बनाया बंदों ने, है ना। तो हवाई जहाज बंदों ने बनाया, तो क्या दूसरी हवाई जहाज नहीं बन सकती है? अभी तो करोड़ों हवाई जहाज है कि नहीं है? बंदे जिस चीज को बना दे उसकी मिसाल लाई जा सकती है, लेकिन जो कुदरती चीज होती है उसकी मिसाल नहीं लाई जाती। इन बंदों से सवाल करो, यार तुम इतनी बड़ी जहाज, इतनी बड़ी ट्रेन, इतनी बड़ी मोटर्स, तुम ये सब बना लेते हो, एक छोटा सा मच्छर बना के दिखला दो, एक छोटा सा मच्छर बना के दिखला दो। यहां से लेकर के 400 दो 250 आदमी बैठे जिस जहाज में, इतनी बड़ी जहाज तू बना दे रहा, इतना छोटा मच्छर बनाने में क्या तेरा? बना देगा कोई? है कोई ऐसा? क्यों? यही चीज, जो कुदरती चीज होती है उसकी मिसाल लाया ही नहीं जा सकता, और जो बंदा जिसे बना दे उसकी मिसाल लाई जा सकती है। तो अल्लाह ने फरमाया कि इनसे कह दो कि अगर तुम कहते हो ये खुदा का कलाम नहीं है, ये कुदरती चीज नहीं है, तो बंदे की अगर चीज है, तो बंदे की जो बनाई हुई चीज होती है तो बंदा उसे बना लेता है, तो कम से कम कुरान की तरह एक सूरत बना करके दिखला दो, पूरा कुरान नहीं। लेकिन वो आजिज हो गए। अल्लाह ने फिर अपने हबीब से कहा, हबीब ये एक सूरत किया, ये एक सूरत किया, इनसे कहो, है ना, इनसे कहो कि फलियातू बिहदीसी मिसली, फलियातू बिहदीसी मिसली, कि एक सूरत 10 सूरत क्या, तुम कुरान की तरह एक बात करके दिखला दो, सिर्फ एक बात। कैसे हो सकता है? हमने कहा ना, जो कुदरती चीज होती है उसकी मिसाल आ ही नहीं सकती है। बंदा जो बना दे उसको सैकड़ों बनाया जा सकता है, लेकिन अल्लाह कुदरत जिसे बना दे उसे बंदा नहीं बना सकता है। तो ये पूरा कुरान 10 सूरत और एक सूरत किया, वो कुरान की तरह एक बात भी ना कर सके। अल्लाह ने फिर 15वें पारे में फरमाया सूरह बनी इसराइल में, कुल्ली इन जतमाअतिल इंसु वल जिन अला अन यातू बिमिस्लिही, कि जो है अगर जिन्नातो इंसान
اگر یہ جو ہے مل کر کے بھی قرآن کی طرح اگر کوئی کتاب لانا چاہیں تو یہ آپس میں جھگڑ کر کے مر جائیں گے. لا یاتون بمثلہ، لیکن قرآن کی طرح لا ہی نہیں سکتے ہیں. چاہے پوری جنات کی قوم اور پوری انسانی قوم مل کر کے اگر قرآن کی طرح کوئی کتاب لانا چاہے جب بھی نہیں لا سکتے. یہ وہ قرآن ہے جس کو آپ نے سنا اور اس فقیر نے پڑھا. سمجھا حضرات؟ قرآن بہت بڑی طاقت کا نام ہے، بہت بڑی قوت کا نام ہے. ہم کیسے بتائیں، ٹائم بہت زیادہ ہو گیا. ہم نے آدھا گھنٹہ کا کہا تھا، پون گھنٹہ ہو گیا. لیکن بس ایک بات میں قرآن کے حوالے سے آپ سے بات کروں. یہ رمضان کو جو اتنی شرافت اور بزرگی ملی، اس کی ہر ہر ساعت، ہر ہر لمحہ، ہر ہر گھڑی رحمت بھری ہے، مغفرت بھری ہے. جہنم سے آزادی کا ذریعہ جو ہے اللہ نے رمضان کو بنا دیا ہے. یہ کیوں؟ آخر کیا خوبی ہے اس رمضان کو؟ شعبان بھی تو ہے، رجب بھی تو ہے، سفر بھی تو ہے، محرم بھی تو ہے. یہ سارے مہینے تو ہیں، شوال ہے، ذیقعد ہے، ذی الحج ہے، یہ سارے مہینے ہیں. آخر یہ فضیلتیں رمضانی ہی کو کیوں حاصل ہیں؟ تو قرآن جواب دیتا ہے اس کی وجہ کچھ اور نہیں. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. قرآن جو رمضان جو اتنا بہترین اور پاکیزہ مہینہ ہے اور اتنا اشرف اور اعلیٰ مہینہ ہے، اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اللہ نے اس مقدس ماہ میں کچھ اور نہیں بلکہ اپنا کلام قرآن پاک کو نازل فرمایا ہے. اس کی بنیاد پر یہ پورا رمضان اتنا عظیم ہو گیا حضرات. اور اتنا عظیم کہ رب فرماتا ہے خیر من الف شہر، ہزار مہینہ شاید 83 سال اور 94 مہینہ یا کچھ 83 سال اور کچھ مہینہ جو ہے بنتا ہے، تب جا کر کے جو ہے 1000 جو ہے سال ہوتا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اتنا جو ہے پاکیزہ اور پوتر مہینہ یہ رمضان ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ تو قرآن فرماتا ہے اس لیے کہ صرف اس بنیاد پر کہ اللہ نے اپنا کلام قرآن پاک کو اس میں نازل فرمایا. یہ وہ ہے قرآن جس کو آج ہماری قوم پڑھنا نہیں جانتی. ہماری قوم کو پڑھنا نہیں آتا، نہ وہ سیکھنا چاہتی ہے. اللہ کی قسم قرآن پاک سیکھیے، اور سیکھنے کے لیے اسلام نے کوئی عمر نہیں رکھی ہے، کوئی عمر نہیں ہے سیکھنے کے لیے. اور اللہ نے قرآن میں پاک میں اعلان بھی فرما دیا، پھر بھی ہماری غیرت نہیں جاگی. ایک جگہ نہیں، چار جگہ سورہ قمر میں اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. چار جگہ جھنجھوڑا ہے مسلمانوں کو. اپنے بندوں کو، بندو کچھ کرو یا نہ کرو، قرآن پڑھنا سیکھ لو. اور قرآن